अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, ये देख रहे हैं आप सफ़ा मरवा का मंज़र, खूबसूरत मंज़र मैं आपको दिखा रहा हूँ। सफ़ा मरवा माशाअल्लाह। नाज़रीन, ये वो मकाम है जहाँ माँ हाजरा यहाँ दौड़ी हैं एक प्यार और मोहब्बत भरे अंदाज में। माशाअल्लाह, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अदा ऐसे पसंद आया। सदियाँ गुजरने के बाद भी आज तक भी, जब तक ये दुनिया क़ायम व दायम है, ये सफ़ा मरवा क़ायम व दायम रहेगा। जब तक उम्रा और हज करने वाले ज़ायरीन आएंगे, जब तक ये सफ़ा मरवा नहीं करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके उम्रा को और उनके हज को नाकिस होगा और काबिल कबूल नहीं होगा जब तक ये मकामात की आप सफ़ा मरवा नहीं करेंगे। तो यानी कामिल उस वक़्त होगा जब ये रुकन भी आप पूरा करेंगे सफ़ा मरवा का। ये सफ़ा मरवा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निशानियों में से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुदरत के निशानियों में से एक निशानी है। इन्न सफ़ा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुदरत के निशानियों में से ये निशानी सफ़ा मरवा का है। यहाँ सदियाँ गुजरने के बाद भी वही मकाम है जहाँ दौड़ी थी माँ हाजरा। आज भी हुज्जाज किराम आप देख रहे हैं, चाहे छोटा हो बड़ा हो, बाबा हो, फिर भी तेज़ी के साथ हुज्जाज किराम चलते हैं और दौड़ते हैं। यहाँ से बंद करें, फिर नीचे से खोलें। पहले ऊपर से बंद करो, अब नीचे से। ये देखें हुज्जाज किराम माशाअल्लाह एक उम्रे के रुकन को अदा कर रहे हैं माशाअल्लाह। यहाँ दुआएं जो भी दिल में है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ाई बयान करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना बयान करें। जिस रब करीम ने हम सबको उम्रा के लिए बुलाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा एहसान फरमाया कि रब करीम ने ये मकामात की देखने की और यहाँ दौड़ने की और यहाँ सफ़ा मरवा की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिम्मत तौफीक ताकत अता फरमाई है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें कम नहीं हैं, ये बहुत बड़ी नेमत है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी इंसान के साथ नेकी का, भलाई का इरादा फरमाते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस आदमी को नेकी के रास्ते पर चला देते हैं, वो नेकी करता चला जाता है। नाज़रीन, इससे बढ़कर कौन सी नेकी है जहाँ पूरी दुनिया में सफ़ा मरवा नहीं है, पूरी दुनिया में बैतुल्लाह का ये तवाफ़ का मंज़र नहीं है, ये पूरी दुनिया में वो चश्मा जिसे ज़मज़म कहा जाता है वो ज़मज़म नहीं है, और ये पूरी दुनिया में वो मनाजिर जो बैतुल्लाह को देखने का अजर सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा है वो नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुसूसन ये शर्फ़ सिर्फ़ और शर्फ़ मक्कातुल मुकर्रमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने घर में ये मकामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रख दिए हैं। नाज़रीन, यहाँ सिर्फ़ एक तरीक़ेकार नहीं है, ये अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रास्ता है, ये सहाबा किराम का तरीक़ा, ये औलिया अल्लाह का तरीक़ा, ये उलमाए हक़ के तरीक़ा। ये आज कोई किसी किस्म का और किसी इलाके का, किसी मुल्क का कोई वज़ीर मशीर, चाहे बड़ा हो छोटा हो, चाहे देने वाला लेने वाला हो, ये रुकन अदा नहीं करेगा, तब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके उम्रा को, उसके हज को काबिल कबूल नहीं फरमाएगा। ये आम मंज़र नहीं है नाज़रीन, ये बहुत बड़ा मंज़र है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये शर्फ़ इसी सरज़मीन को बख्शा है जिसे मक्कातुल मुकर्रमा कहा जाता है।
یا حجاج کرام یہ خود نہیں دوڑ رہے، اس کے اندر جو تڑپ ہے، ایمان ہے، وہ دوڑا رہا ہے۔ ناظرین یہاں تھکے ہوئے ہارے ہوئے لوگ بھی ہیں، اور یہاں اپاہا جو بیمار بھی ہیں، یہاں آدمی مریض بھی ہیں، چلنے سے قاصر بھی ہیں، لیکن جب یہ گرین لیٹ پر پہنچتے ہیں کہ ایمانی طاقت وہ جذبہ آ جاتا ہے، تو ایمان طاقت انسان کو دیکھتا ہے، روحانی ایک طاقت ہے، اور یہاں پہنچتے ہی اس کے دل میں ایک کشش ہوتی ہے، ایک طاقت ہے، وہ انسان کو یہاں تیز چلنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ماشاءاللہ یہ خوبصورت منظر، یہ مناظر، یہ مطاف، یہ صفا مروہ کے مناظر، یہ عام مناظر نہیں ہے میرے بھائیوں، یہ اللہ رب العزت کے نیک بندوں کی، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ طریقہ کار ہے۔ اللہ رب العزت نے ان کے طریقہ کار کو پسند فرمایا، اور یہاں نہ اب پانی کی کمی، نہ کوئی سے دشمن کا خوف خطر ہے، اور بلکہ پرامن اور سکون، یہ وہ مقام ہے جہاں امن کا گہوارہ ہے۔ ایسا امن کہ پوری دنیا میں ایسا امن نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اب خوف اور پانی کی قلت وہ نہیں ہے، لیکن وہ ادا جو ہزاروں سال پہلے ایک ماں نے اپنے بیٹے کی خاطر کیا تھا، اللہ رب العزت کو اتنا پسند آیا، آج چاہے جوان ہے اور بوڑھا ہے، چاہے بچہ ہے، وہ دوڑنے پر مجبور ہو جاتا ہے، کسی نسل کا ہو، چاہے فقیر ہو، چاہے گداگر ہو، چاہے دینے والا ہو، چاہے لینے والا ہو، جب اس مقام پر پہنچتے ہیں وہ دوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ ناظرین یہ آپ منظر، خوبصورت منظر آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں، اللہ رب العزت ہمارے ناظرین کو بھی ادھر آنے کی ہمت، توفیق، طاقت عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت نے اپنے رحمت سے یہاں آ کے گناہوں کی معافی مانگنے کی ہمت، توفیق، طاقت عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت یہاں ہزاروں بیماریاں اللہ رب العزت دور فرما دیتے ہیں، صرف زمزم کا پانی پینے سے ہزاروں لاکھوں انسانوں کو شفا ملتا ہے۔ یہاں ہزاروں لاکھوں انسان توبوں کے بغیر نہیں جاتے، اور یہاں بھٹکے ہوں کو راستہ مل جاتا ہے، یہاں نا امیدوں کو ایک امید کی کرن نظر آتی ہے۔ یہاں ناظرین یہ وہ مقام ہے جہاں انسان آنسو بہائے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہاں آنسوں کے سمندر رواں دواں ہیں، صدیوں سے، 1 سال سے نہیں، 10 سال سے نہیں، 20 سال سے نہیں، صدیوں سے جو انسان آتا ہے، ایک ان کی آنکھوں میں ایک سمندر ہوتا ہے آنسوں کا، وہ بہاتا ہے۔ ناظرین یہ خوبصورت منظر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار دکھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے خطا غلطیوں کو اپنے رحمت سے معاف فرمائے، اور چلتے ہیں آب زمزم پیتے ہیں۔ کافی رش ہے، کوشش کریں گے ہم بھی آب زمزم پینے کا۔ ربنا تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم إنك سميع عليم.
وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم